25 करोड़ की फौज 8 लाख कैसे रह गई? रियाजी का कोई सवाल नहीं, बल्कि ये पाकिस्तान की हालिया तारीख का शायद सबसे पेचीदा और तकलीफ दे सवाल। पाकिस्तान आर्मी दुनिया की छठी बड़ी फौज और सबसे ज्यादा तरबियत याफ्ता अफवाज में शुमार होती है। पाकिस्तानी पायलट्स ने न सिर्फ भारतीय फजाई के हमले नाकाम बनाए, बल्कि भारत के 6 लड़ाका तैयारे मार गिराए, जिनमें राफेल भी शामिल। अप्रैल 2022 से पहले पाकिस्तान में फौज का इदारा एक मुकद्दस हैसियत रखता था। अवाम के लिए फौज सिर्फ सरहदों की मुहाफिज नहीं, बल्कि कौमी इत्तेहाद, गैरत और बका की इलामत थी। सियासतदान आते जाते थे, हुकूमतें बदलती थी, लेकिन कौम का अपनी फौज पर एतमाद एक मुस्तकिल हकीकत थी। यहीं से इंपोर्टेड हुकूमत नामंजूर और हकीकी आजादी जैसे नारों ने जन्म, और यहीं से इस बयानिए की जंग का आगाज हुआ जिसने पाकिस्तानी माशरे को जड़ों तक हिला के रख दिया। अस्सलाम वालेकुम, कल्बे फैसल में खुश आमदीद। वीडियो को शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि फैसल के कल्ब की आवाज आप तक बर वक्त पहुंचे। आज मैं एक ऐसे हसास मौजू पे बात करने जा रहा हूँ जिस पर ज्यादातर लोग बात करने से कतराते हैं। कभी सोचा कि बात करूं, लेकिन फिर दिल कहता है कि रहने देता हूं, मगर आज सोचा हिम्मत कर ही लेता हूं और कुछ हद तक बात कर लेते हैं। 25 करोड़ की फौज 8 लाख कैसे रह गई? रियाजी का कोई सवाल नहीं, बल्कि ये पाकिस्तान की हालिया तारीख का शायद सबसे पेचीदा और तकलीफ दे सवाल है। सवाल फौजियों की गिनती का नहीं, क्योंकि पाकिस्तान की बहादुर अफवाज आज भी अपनी पूरी ताकत के साथ सरहदों पर मौजूद है। ये सवाल उस अनदेखी ताकत का है जो हथियारों और गिनती से कहीं ज्यादा वजनी होती। ये सवाल है कौम की गैर मुतज़ल्ज़ल हमायत का। वक्त था जब फौज और अवाम एक थे, जब हर पाकिस्तानी खुद को फौज का सिपाही समझता था। यही वो हमायत थी जो तकरीबन 8 लाख की पेशा वराना फौज को 25 करोड़ की एक नाकाबिले शिकस्त कुव्वत बनाती। तो फिर अप्रैल 2022 के बाद ऐसा क्या हुआ कि ये अलामती ताकत, ये मोहब्बत का रिश्ता और रातों रात बिखरता और टूटता नजर आया? आज हम इस कहानी की तहों को खोलने की कोशिश करेंगे। आज हम बात करेंगे कि वो कौन से वाकयात थे जिन्होंने इस रिश्ते में दरारें डाली। वो कौन से बयानिए की जंग थी जिसने कौम को तकसीम किया और इस तकसीम के नतीजे में पाकिस्तान की सबसे बड़ी ताकत कैसे कमजोर पड़ी। सबसे पहले बात करते हैं पाकिस्तान आर्मी के कुछ हकायक पर, जिन पर पाकिस्तानी कौम को फख्र होना चाहिए। पाकिस्तान आर्मी दुनिया की छठी बड़ी फौज और सबसे ज्यादा तरबियत याफ्ता अफवाज में शुमार होती है। दुनिया में अक़वाम मुत्तहिदा के अमन मिशन में पाकिस्तान के फौजी सबसे ज्यादा खिदमत अंजाम देते हैं। दुनिया ने देखा कि हमारी फौज ने दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में नाकाबिले यकीन कुर्बानियां दी। 70,000 से ज्यादा शहादतें और अरबों डॉलर का नुकसान हुआ। पाकिस्तान ने दुनिया को दिखाया कि दहशतगर्दी को किस तरह शिकस्त दी जा सकती है। पाकिस्तान आर्मी का डिसिप्लिन, इमरजेंसी रिस्पॉन्स सिस्टम आज भी कई ममालिक के लिए एक मिसाल है। ये वो पहलू है जो दुनिया के सामने पाकिस्तान को एक मजबूत मुल्क के तौर पर पेश करते हैं। और ये हकीकत है कि पाकिस्तान आर्मी आज भी खित्ते की एक मजबूत तरीन फौज है। इसने सरहदों पर अपनी सलाहियतों के ऐसे जौहर दिखाए जिन पर दुनिया हैरान रह गई। मई 2025 में पाकिस्तान और भारत के दरमियान कशीदगी अपनी इंतहा पर पहुंची। भारत ने अपने जदीद तरीन फजाई ताकत से, जिसमें राफेल जैसे त्यारे, रूसी दफाई निजाम S-400 शामिल थे, पाकिस्तान को दबाने के लिए इस्तेमाल करने की कोशिश की। लेकिन दुनिया ने देखा कि पाकिस्तान आर्मी और एयरफोर्स ने शानदार कामयाबी हासिल की। पाकिस्तानी पायलट्स ने न सिर्फ भारतीय फजाई के हमले नाकाम बनाए, बल्कि भारत के 6 लड़ाका तैयारे मार गिराए, जिनमें राफेल भी शामिल। ये कारनामा इस बात का सबूत है कि पाकिस्तान के जवान जदीद टेक्नोलॉजी और मुश्किल तरीन हालात में भी अपनी सलाहियतों से दुश्मन को निस्तो नाबूद कर सकते हैं। ये कामयाबियां सिर्फ फौज की महारत नहीं, बल्कि पूरी कौम के हौसले की नुमाइंदगी करते हैं। अब आते हैं आज के असल मौजू पे। अप्रैल 2022 से पहले पाकिस्तान में फौज का इदारा एक मुकद्दस हैसियत रखता था। अवाम के लिए फौज सिर्फ सरहदों की मुहाफिज नहीं, बल्कि कौमी इत्तेहाद, गैरत और बका की इलामत थी। सियासतदान आते जाते थे, हुकूमतें बदलती थी, लेकिन कौम का अपनी फौज पर एतमाद एक मुस्तकिल हकीकत थी। दहशतगर्दी के खिलाफ जंग हो या कुदरती आफात, कौम ने हमेशा अपनी फौज को अपने साथ खड़ा पाया। शोहदा के जनाजे पर आंसू बहाने वाली अवाम ये नहीं देखते थे कि शहीद का ताल्लुक किस सूबे या जुबान से है। वो सिर्फ ये देखते थे कि पाकिस्तान के एक बेटे ने उनके कल के लिए अपनी जान कुर्बान कर दी। यही वो जज्बा था जो फौज की असल ताकत थी, एक ऐसी ताकत जिसे दुनिया की कोई दूसरी फौज खरीद नहीं सकती थी। ये 25 करोड़ अवाम का वो एतमाद था जो हर सिपाही के कदम मजबूत करता था। फिर आया अप्रैल 2022। तहरीक अदम एतमाद के जरिए इमरान खान की हुकूमत का खात्मा हुआ। बज़ाहिर ये एक जमहूरी और आईनी अमल था, लेकिन पाकिस्तान की सियासत में यह लम्हा एक ज़ल्ज़ले की तरह था जिसने सब कुछ बदल के रख दिया। वो नुक्ता आगाज था जिसने अवाम और एस्टेब्लिशमेंट के दरमियान ताल्लुकात में पहली गहरी
اور واضح درار نمودار ہوئی۔ یہ پہلی بار تھا کہ ایک مقبول سیاسی رہنما جسے عوام کی ایک بڑی تعداد اپنا ہیرو سمجھتی تھی، براہ راست ریاستی اداروں کے سامنے کھڑا نظر آیا۔ عمران خان نے اپنی حکومت کے خاتمے کو ایک سادہ سیاسی عمل کے طور پر قبول نہیں کیا، انہوں نے اسے ایک بیرونی سازش قرار دیا جس میں اندرونی کرداروں نے مدد فراہم کی تھی۔ یہیں سے امپورٹڈ حکومت نامنظور اور حقیقی آزادی جیسے نعروں نے جنم، اور یہیں سے اس بیانیے کی جنگ کا آغاز ہوا جس نے پاکستانی معاشرے کو جڑوں تک ہلا کے رکھ۔ اپریل 2022 کے بعد پاکستان دو حصوں میں تقسیم ہو گیا۔ یہ تقسیم گلی محلوں کی نہیں بلکہ ذہنوں اور دلوں کی تھی۔ ایک طرف ریاست اور اس کے ادارے تھے اور دوسری طرف عمران خان اور ان کے کروڑوں حامی۔ اس جنگ کا سوشل میڈیا کے پلیٹ فارم پر اس شدت سے لڑا جانا جو اس سے پہلے کبھی نہیں دیکھا گیا۔ عمران خان نے خود کو ایک ایسے انقلابی رہنما کے طور پر پیش کیا جو کرب مافیا اور ان کے عالمی سرپرستوں کے خلاف اکیلا کھڑا تھا۔ ان کا بیانیہ بہت سادہ اور پرکشش تھا۔ وہ پاکستان کو حقیقی معنوں میں آزاد کروانا چاہتے تھے، ایک ایسی آزادی جہاں ملک کے فیصلے واشنگٹن میں نہیں بلکہ اسلام آباد میں ہوں۔ انہوں نے اسٹیبلشمنٹ یا نیوٹرل جیسے الفاظ کا استعمال کیا جس نے عوام کو یہ سمجھایا کہ ان کی جنگ صرف سیاسی مخالفین سے نہیں بلکہ اس طاقتور ڈھانچے سے ہے جو پردے کے پیچھے رہ کر فیصلہ کرتا ہے۔ ہیرو مقابلہ ویلن کا ایک کلاسیکل بیانیہ تھا جس نے نوجوانوں اور پڑھے لکھے مضبوط طبقے کو شدید متاثر کیا۔ اس کے جواب میں ریاست اور حکومت نے اپنا بیانیہ پیش کرنے کی کوشش کی، سائفر کو ایک ڈرامہ قرار دیا، معاشی بحران کا ذمہ دار پچھلی حکومت کو ٹھہرایا اور عمران خان کے بیانیہ کو ملک دشمنی اور اداروں کے بدنام کرنے کی کوشش قرار دیا۔ حکومتی وزراء اور سرکاری سرپرستی والے میڈیا ہاؤسز نے اس جوابی بیانیے کو فروغ دیا، لیکن اس جنگ میں ایک بنیادی فرق تھا۔ عمران خان عوام سے براہ راست خطاب کرتے تھے، جلسوں، پوڈ کاسٹ اور سوشل میڈیا کے ذریعے وہ اپنا پیغام بغیر کسی فلٹر کے کروڑوں لوگوں تک پہنچا رہے تھے۔ اس کے برعکس ریاستی بیانیہ اکثر پریس کانفرنسز، روایتی میڈیا اور نامعلوم ذرائع سے لیک کی گئی خبروں تک محدود رہا۔ شاید ریاست پہلی بار ایک ایسے مخالف سے لڑ رہی تھی جو ٹیکنالوجی اور عوامی جذبات کو استعمال کرنے کا ماہر تھا۔ یہ ایک ایسی جنگ تھی جس کے لیے ادارے تیار نہیں تھے۔ اس بیانیے کی جنگ کا سب سے بڑا نقصان اسٹیبلشمنٹ کی علامتی طاقت کو پہنچا۔ وہ ادارے جسے کل تک تنقید سے بالاتر سمجھا جاتا تھا اب روز و شام ٹی وی ٹاک شوز، یوٹیوب ویلاگز کی بحثوں کا مرکز تھا۔ سوشل میڈیا پر ایسے ہیش ٹیگ ٹرینڈ کر رہے تھے جن کا تصور کرنا بھی مشکل تھا۔ کل تک جو زبان دشمن استعمال کرتے تھے وہ اب ملک کے اندر سے سنائی دینے لگے۔ تبدیلی کا عملی مظاہرہ ہمیں عمران خان کے جلسوں اور عوامی مظاہروں میں نظر آیا۔ وہ نعرے جو پہلے قوم پرست یا علیحدگی پسند جماعتیں لگاتی تھیں مرکزی دھارے کے سیاسی ہجوم میں گونجنے لگے۔ یہ ایک بہت بڑی اور خطرناک تبدیلی تھی۔ یہ اس بات کا ثبوت تھا کہ عوام کا ایک بڑا حصہ اب اسٹیبلشمنٹ کی غیر سیاسی اور قومی محافظ کے طور پر نہیں بلکہ ایک سیاسی فریق کے طور پر دیکھ رہا تھا۔ جب عوام کی حمایت ختم ہو جاتی ہے، جب قوم سوال اٹھانے لگتی ہے تو ایک ادارہ صرف اپنی عددی طاقت اور آئینی حیثیت تک محدود ہو جاتا ہے۔ اس کی وہ غیر مرئی علامتیں طاقت ختم ہو جاتی ہے جو اسے عوام کی نظر میں محترم اور ناقابل تسخیر بناتی ہیں۔ جب ایک اسٹیبلشمنٹ کے فرد کو یہ محسوس ہو کہ جس قوم کی حفاظت کے لیے وہ جان دے رہا ہے اس قوم کا ایک حصہ اسے شک کی نگاہ سے دیکھتا ہے تو اس کے حوصلے پر کیا اثر پڑتا ہے۔ یہی وہ لمحہ تھا جب 25 کروڑ کی فوج علامتی طور پر اپنی عددی طاقت تک محدود ہو گئی۔ وہ ایک پیشہ ورانہ، طاقتور اور مظلوم فوج تو رہی لیکن اس کی پشت پر کھڑی 25 کروڑ کی عوام کی متفقہ حمایت کی دیوار میں دراڑیں پڑ گئیں۔ 9 مئی کے واقعات اس ٹوٹ پوٹ کا ایک المناک کلاسیکل اگزامپل تھے جس نے اس تقسیم کو مزید گہرا کر دی۔ تو کہانی کا خلاصہ کیا ہے؟ فوج کی اصل طاقت اس کے 8 لاکھ یا 7 لاکھ جوان نہیں بلکہ 25 کروڑ عوام تھے۔ یہ وہ طاقت تھی جو پاکستان کے دشمنوں کو خوفزدہ رکھتی تھی۔ اپریل 2022 کے بعد سے شروع ہونے والی سیاسی کشمکش اور بیانیے کی اس جنگ نے اس طاقت کو شدید نقصان پہنچایا۔ جب سیاست میں اداروں کی مداخلت بڑھ جائے اور ادارے خود سیاست کا حصہ بن جائیں تو ان کی غیر جانبداری اور قومی حیثیت مجروح ہوتی ہے۔ آج بھی پاکستان کی فوج دنیا کی بہترین افواج میں سے ایک ہے۔ 2025 کی درجہ بندی کے مطابق یہ دنیا کی 15ویں اعلیٰ فوجی طاقت میں شمار ہوتی ہے۔ اس کی پیشہ ورانہ صلاحیت پر کوئی سوال نہیں اٹھا سکتا۔
सऊदी अरब के साथ मजबूत दिफाई ताल्लुकात और मुआहिदा आलमी सतह पर इसकी अहमियत और किरदार का मुंह बोलता सबूत है। लेकिन सवाल यह है, क्या अंदरूनी मुल्क में वो खोया हुआ मुकाम और एतमाद दोबारा हासिल किया जा सकता है? लेकिन यहाँ एक बुनियादी सवाल उठाता हूँ, क्या ये हमायत, ये टूटा हुआ रिश्ता दोबारा बहाल हो सकता है? और अगर हो सकता है तो कैसे? इसका रास्ता मजीद सख्तियां और पाबंदियों से निकलेगा या माजी की गलतियों को तस्लीम करके और इदारों को हकीकी मानों में सियासत से अलग कर? इसका जवाब सबसे पहले तो साफ शफाफ इलेक्शन और इमरान खान जैसे बड़े सियासी कैदियों की रिहाई में है, ताकि वो इन दोनों इदारों को, अवाम और फौज को एक कर सके, ताकि पूरा मुल्क के मसाइल को मिलकर, चाहे वो अवाम है, अफवाज है, सियासतदान है, हल कर सके। इस इंतहाई अहम मौजू पर आपकी क्या राय है? क्या फौज और अवाम के दरमियान एतमाद का ये रिश्ता दोबारा बहाल हो सकता है? अपनी राय नीचे कमेंट्स में जरूर शेयर करें। और अगर आप पाकिस्तान की सियासत और तारीख पर ऐसी ही गहरी और गैर जानिबदार गुफ्तगू में दिलचस्पी रखते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। जज़ाकल्लाह खैर।